बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बात करूँगा क्लास हाल दोम का एक हमारा सबक है मुसलमानों का कदीम तर्ज तालीम, और ये सबक लिखा है अल्लामा शिबली नोमानी ने। ये अल्लामा शिबली नोमानी का एक मकाला है और आप इसको मज़मून भी कह सकते हैं। मौलाना शिबली नोमानी का शुमार उर्दू के तारीख निगारों में भी होता है, सवाने निगारों में भी होता है। वो मुफक्कर भी थे, मौर्रख भी थे और बड़ी आलमाना तर्ज तहरीर वो रखते हैं। जो ये सबक है मुसलमानों का कदीम तर्ज तालीम, इस पे अल्लामा शिबली नोमानी ने मुसलमानों का जो इब्तदाई दौर का जो तालीम का निज़ाम था उस पर उन्होंने बात की है और उसको 3 अदवार में उन्होंने बयान किया है। अल्लामा शिबली ये कहते हैं कि जो 145 हिजरी से पहले हमारे यहाँ मुसलमानों के यहाँ कोई तसनीफ़ व तालीफ़ का काम इतना ज़्यादा नहीं था, तसनीफ़ व तालीफ़ का काम शुरू नहीं हुआ था, यानी ज़्यादातर उस पर हाफ़ज़े पे दारोमदार किया जाता था कि एक बात को याद रखा जाता था और जब भी कोई इल्म की बात होती थी या किसी तरह की मालूमात की बात होती थी और वो दूसरों तक अगर पहुंचानी मकसूद होती थी तो उसको याद करके हिफ्स करके आगे पहुंचा दिया जाता था। और इसमें 3 बड़े अलूम थे जो इसमें साथ चलते थे, सनद थी, रवायत थी और दिरायत थी। कि जब भी कोई बंदा कोई बात करता था, कोई बात कहता था या कोई इल्म दूसरे तक पहुंचाता था तो उसकी सनद मांगी जाती थी कि ये बात आपने कहाँ से सुनी है और ये बात आप तक कैसे पहुंची है और आप इसकी रवायत बताएं। और फिर बाकायदा उस बात की तस्दीक की जाती थी और उसके लिए इल्म दिरायत मौजूद था। और उस ज़माने में हमारे यहाँ ज़्यादा मुसलमानों के यहाँ जो अहम अलूम थे वो नाब का इल्म था, सर्फ का इल्म था, मानी का इल्म था, लुग़त का इल्म था, फ़िक़्ह के असूल थे, हदीस थी, तारीख़ थी और इल्म अस्मा और रिजाल था। ये अलूम थे और ये ज़बानी कलामी आगे चलते थे। लेकिन अरबों का हाफिज़ा इतना ज़्यादा मजबूत था और उन्हें अपने हाफिज़े पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र था और वो उसी बुनियाद पर इस इल्म को दूसरों तक पहुँचा देते थे। और इसी तरह अरब वालों को अपनी ज़ुबान पर भी बड़ा अबूर था और उन्हें अपनी ज़ुबान पर भी बड़ा एक फ़ख्र भी था, गुमान भी था, इसलिए वो अपने आप को अरबी कहते थे और जो बाकी अक़वाम थी उन्हें वो अजमी कहते थे। फिर दूसरा दौर शुरू हो जाता है जिसमें इस्लामी तहजीब फैल गई और इस्लाम दूर दराज तक दरियाए सिंध की सारी तहजीब तक इस्लाम फैल गया और गंगा जमुना तक और नील के सालों तक इस्लाम फैल गया। और अब इल्म का तरीक़ेकार भी बढ़ गया और अब जो इल्म है वो बड़े बड़े मराकिज़ में मुंतकिल हो गया। पहले अगर वो एक फ़र्द से दूसरे फ़र्द तक इल्म मुंतकिल होता था तो अब जो इल्म है वो बड़े बड़े मराकिज़ के ज़रिए दूसरे लोगों तक मुंतकिल होने लग गया। इसमें हरात है, निशापुर है, बुखारा है, फिर फारिस है, मिस्र है और शाम है, जहाँ पे बड़े बड़े उस्ताद थे और बड़ी बड़ी इल्मी दरसगाहें होती थीं और लोग वो इल्म वहाँ पर जाकर हासिल करते थे। जो उस ज़माने के उस्ताद थे उनका अपना एक हल्क़े दर्स हुआ करता था और वो मुरब्बी हुआ करते थे और वो दर्स दिया करते थे और दर्स देने का उनका तरीका तकरीबन वही था जो आज के इस दौर में है कि एक उस्ताद एक बड़े से स्टेज पे या बड़ी सी कुर्सी पे या एक मेंबर पे बैठता था और आगे हज़ारों की तादाद में आके शागिर्द बैठ जाते थे। अब उस्ताद उन्हें इल्म दिया करता था और शागिर्द अपने पास कलम और दवात और जो भी कागज़ उस दौर में मौजूद था या जो किताबें मौजूद थीं वो अपने पास रखता था और उसको वो लिख लिया करता था। और ये जो तरीका है इसको इमला का तरीका कहते थे, जिसको मौजूदा दौर में लेक्चर मेथड भी कहा जाता था। और जब कोई शागिर्द अपनी किताब तैयार कर लेता था
تو وہ جو لکھی ہوئی کتاب تھی اس کی جو تحریر تھی، جو کتاب تھی، اس کو امالی کا نام دے دیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اس دوسرے دور میں لوگ دور دراز کا سفر کیا کرتے تھے۔ تعلیم کے لیے یہ شرط تھی کہ آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کا سفر کرنا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ آپ کو جانا ہے، اور اگر کوئی فرد یہ کہتا کہ میں نے کسی جگہ کا سفر نہیں کیا تو پھر اس کو بہت بڑا عالم نہیں مانا جاتا تھا، اور اس کے علم پر حیرت کا اظہار کیا جاتا تھا کہ آپ نے سفر بھی نہیں کیا اور آپ نے علم بھی حاصل نہیں کیا۔ پھر اس دور میں جو دوسری چیز تھی وہ مناظرہ اور مذاکرے کا علم تھا، کہ لوگ بڑے بڑے مناظرے ہوتے تھے، چاہے وہ مذاہب کے ہوں، مسالک کے ہوں، یا دنیاوی علم کے مناظرے ہوں، اور لوگوں کو شوق ہوتا تھا ان مناظرے کی محفلوں میں جا کے بیٹھنے کا۔ اور اس طرح ایک جو کمپیریٹیو اسٹڈی تھی، جو تقابلی علم تھا، وہ بھی اس دوسرے دور میں سکھایا جاتا تھا۔ اور پھر تیسری چیز یہاں پر مذہب بھی سکھایا جاتا تھا، کیونکہ اسلام پھیل چکا تھا، تو ان بڑی بڑی محفلوں میں اور بڑے بڑے جو مجلسیں تھیں، علم کی بڑی بڑی کلاسز تھی، بڑے بڑے آج کے دور میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو بڑے بڑے سیمینار ہوتے تھے، اس پر وہ علم، مذہب کا علم بھی سکھایا جاتا تھا۔ اور پھر اس کے بعد پھر تیسرا دور آ جاتا ہے جس پہ تعلیم ایک جداگانہ حیثیت اختیار کر گئی، اور پھر تعلیم کا الگ سے پورا ایک ڈپارٹمنٹ اور ایک پورا ایک شعبہ بن گیا۔ اور یہ سارا کچھ اس وقت ہوا جب انگریزوں کی حکومت یہاں پر آ گئی، اور انگریزوں نے تعلیم کو الگ سے ایک پورا ایک نظام، ایک سسٹم کا نام دے دیا۔ اور اگر شبلی نعمانی آج کے دور میں ہوتے تو پھر تعلیم کا، مسلمانوں کا جو طرز تعلیم ہے یا جو طرز تعلیم ہے، اس کو چوتھے ادوار میں لے آتے، اور وہ چوتھا دور وہ آج کا دور ہے جس میں ایک تو تعلیم ایک الگ سے پورا ایک شعبہ ہے، اور ساتھ یہ بھی ہے کہ اس تعلیم کا لوگوں کی ذاتی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، کہ آج کے دور میں وہ سارے علوم پڑھائے جاتے ہیں، ہماری سکولز ہوں، ہمارے ہائی سکول ہوں، ہمارے کالجز ہوں، ہماری یونیورسٹیز ہوں، یا ہماری ہائر اسٹڈی ہو، جہاں پر زیادہ تر وہ تعلیم دی جاتی ہے جس کا ہماری ذاتی زندگی سے کوئی تعلق نہیں بنتا، اور جس کا تعلق صرف اور صرف ہماری نوکری سے اور ایک پیسہ کمانے کے ذرائع سے جا کے بن جاتا ہے۔ کہ اگر ہم عملی زندگی میں اس تعلیم کو جا کے دیکھیں، اس علم کو دیکھیں، ان سبجیکٹس کو ہم دیکھیں، ان ٹاپکس کو، موضوعات کو ہم دیکھیں جو ہمیں آج کے دور میں، جس کو ہم تعلیم کا چوتھا دور کہہ سکتے ہیں، جو پڑھائے جاتے ہیں، تو زیادہ تر ایسے علوم ہیں ہمارے ہاں جن کا ہماری اس ریئل لائف سے، ہماری جو گھریلو زندگی ہے، ہماری جو دنیاوی زندگی ہے، اس سے جا کے کہیں بھی تعلق نہیں بنتا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، مسلمانوں کا قدیم طرز تعلیم، جو علامہ شبلی نعمانی کا ایک بہت ہی خوبصورت مضمون ہے، اور ہماری کلاس سال دوم کی یہ پہلی کہانی ہے، پہلا سبق ہے۔ تو انشاءاللہ پھر اگلے لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے